काफी बार ये क्वेश्चन किया जा चुका है और अभी भी किया जाता है कि आपका बताया हुआ तरीका कर रहे हैं लेकिन बहुत आहिस्ता आहिस्ता असर हो रहा है, और काफी लोग तो ये भी कहते हैं कि हमें बिल्कुल आराम आ गया। तो अजीज दोस्तों, हमने इसकी वीडियो 1 माह पहले भी बनाई थी कि जादू के 3 लेवल होते हैं। एक स्टार्टिंग के आप पे जादू अभी हुआ, एक थोड़ा अरसा हो चुका है जिस तरह 3 माह 5 माह, एक जो बहुत पुराना हो। तो ऑटोमेटिकली जिस लेवल का जादू होगा उस लेवल का तौर करते करते आपको उतना टाइम भी लगेगा। कोई जादू एक दिन में खत्म हो जाता है, कोई जादू 2 माह में खत्म होता है, लेकिन उसका असर तो 1 हफ्ते में खत्म हो जाता है, लेकिन उसको पूरा खत्म होने में 1 से 2 माह लग जाते हैं। अजीज दोस्तों, अगर आपको ऐसा महसूस हो कि कोई चीज आपको चुभ रही है, जैसे कोई सुई हो गई या कोई चीज, या कोई आपको ख्वाब में बार बार नजर आए, आपको देख के हंसता हुआ नजर आए, या आपको ऐसा महसूस हो कि आपके साथ कोई मौजूद है, या आपको अपने कपड़े नजर आए जिन पे कट लगे हों और वो कट इस तरह के हों कि उनको किसी ब्लेड की मदद से काटा गया हो, तो याद रखें आप पे काला जादू शुरू हो चुका है और वो काला जादू नया है, इतना पुराना नहीं है। और उसका इलाज बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसानी से हो जाएगा, यानी आप 1 बार या 2 बार वो अमल कर लें तो आपका इलाज हो जाएगा। लेकिन अगर आपको ऐसा महसूस हो कि आपके कंधों पे हर वक्त बोझ महसूस होता है, आपको हर किसी से नफरत महसूस हो, हर किसी से दूर रहना पसंद करें, या अज़वाजी जिंदगी एकदम से खत्म हो जाए, नील के निशान, जिस्म पे नील के निशान नजर आना शुरू हो जाएं, या अपने घर के कमरों में खुशबू आए, किसी खाने पीने की खुशबू आए और ऐसा लगे कि ये इस फल की खुशबू है जिसका मौसम नहीं है, या किसी गोश्त की खुशबू आए या खून की खुशबू आए, तो आप समझ जाएं कि आप पे जादू किए हुए काफी अरसा हो चुका है, यानी 3 से 4 माह हो चुके हैं। और ये जादू खत्म होने में थोड़ा टाइम लेगा, यानी मैक्सिमम 1 से 2 हफ्ते लेगा। लेकिन अगर आपको ऐसा महसूस हो कि आप सोए हों और सोते हुए आपको बार बार झटके लगें, या आपको ऐसा महसूस हो कि आपकी सांस रुकती है, या आप बहुत ज्यादा खाना शुरू हो जाएं लेकिन फिर भी आपकी सेहत पे कोई खास फर्क ना पड़े, या आपको हर वक्त डरावनी शक्लें नजर आए, या आपको किसी की आवाजें आए कि कोई आपका नाम लेके आपको पुकार रहा है, या औलाद की बंदिश हो जाए, या एकदम ही आपकी चीजें चोरी होना शुरू हो जाए, यानी आप एक तरफ अपनी चीज रखें, थोड़ी देर के बाद वो चीज गायब हो जाए, या घर के चीजों में आग लगना शुरू हो जाए, या घर में कोई खाने पीने की चीज ऐसी नजर आए कि उसके अंदर किसी ने दांत मारे हैं, यानी किसी ने आधी खाई है और आधी छोड़ दी है, तो ये काला जादू बहुत ही खतरनाक है। और खसूसन तब जब आपकी खाने की चीज आधी कोई खा जाए। तो याद रखें, ऐसा काला जादू खत्म होने में 1 से 2 माह लगते हैं, क्योंकि इस जादू को करते हुए तकरीबन 1 से 5 साल हो चुके हैं। अब एक काले जादू करने वाले ने शैतान की 1 से 5 साल तक इबादत की है और उससे मदद मांगी है, और वो जादू इतना पुराना है तो खत्म होने में टाइम जरूर लेगा। वैसे तो किसी भी लेवल का जादू हो, आप उसका टेम्परेरी 1 दिन में इलाज कर सकते हैं, लेकिन वो परमानेंट इलाज नहीं होगा। यानी आप जिस दिन ये अमल करना छोड़ेंगे उस दिन आपको दोबारा से अपने अंदर वो बीमारियां, वो सिम्टम्स नजर आना शुरू हो जाएंगे। याद रखें दोस्तों, जब भी आप कोई अमल करेंगे काला जादू खत्म करने के लिए, बेशक वो 1 दिन का काला जादू हो या बेशक 5 साल पुराना काला जादू हो, आपको शैतान हमेशा उस अमल से रोकेगा जिसके अंदर शिर्क नहीं है। वैसे तो काला जादू दूसरे अमल से भी खत्म हो सकता है। लोग कहते हैं कि जी मैं तो फलां बाबा के पास गया और उन्होंने तो मेरा इलाज कर दिया। तो याद रखें, अल्लाह के इल्म में इतनी ताकत तो है कि उसको कोई भी पढ़ेगा तो अल्लाह उससे शफा जरूर देगा। जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह पाक ने मेंशन किया है कि काला जादू हो या कोई भी तकलीफ हो या कोई भी सहूलत हो या कोई भी खुशी हो, वो अल्लाह के हुक्म से ही होती है। और अगर आप पे काला जादू हुआ है तो वो भी अल्लाह के हुक्म से हुआ है, और अगर आप पे काला जादू खत्म होगा तो वो भी अल्लाह के हुक्म से होगा। और जो इस चीज पे सब्र करेगा तो अल्लाह उसको जन्नत में बहुत आला मुकाम देगा। लोग क्या करते हैं कि फौरन ही हाँ जी हमें उसका नाम बताएं कि हम पे काला जादू किसने करवाया। तो याद रखें दोस्तों, नाम से तो फर्क नहीं पड़ेगा, ज्यादा से ज्यादा आप उसका क्या बिगाड़ लेंगे।
آپ اس سے رشتہ ختم کر لیں گے یا اپنی فیملی والوں میں اس کے بدنام کریں گے، اس سے آپ کا کالا جادو تو ختم نہیں ہوگا۔ کالا جادو ختم کرنے کے لیے آپ کو صبر کرنا پڑے گا، اور صبر کا اجر جنت ہے۔ اگر آپ نے ٹیمپریری علاج کرنا ہے تو اس کا ٹیمپریری علاج بہت ہی سمپل ہے کہ جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی یا سنی جائے اس گھر میں 24 گھنٹے تک شیطان یا جنات انٹر نہیں ہوتے۔ اور یاد رکھیں یہ صرف ایک ٹیمپریری عمل ہے، جب آپ یہ عمل کرنا چھوڑیں گے تو جنات دوبارہ آپ پہ حملہ کریں گے اور آپ کو دوبارہ نقصان پہنچائیں گے۔ ایک تو سب سے اچھا اور سب سے اسٹرانگ عمل کالا جادو ختم کرنے کا وہ دعا ہے، کیونکہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کالا جادو ہوا تھا تو وہ اپنی کمر اور کندھوں میں بوجھ محسوس کرتے تھے، تو انہوں نے اللہ پاک سے دعا مانگی اور دعا مانگتے مانگتے سو گئے، تو فرشتوں نے ان کے خواب میں آ کے انہیں بتایا کہ ان پہ کالا جادو ہوا ہے اور وہ فلاں کنویں میں دفن ہے اور فلاں شخص نے یہ جادو کروایا ہے، اور اس کا علاج بھی انہیں خواب میں بتایا گیا۔ تو یاد رکھیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو 1 سال سے زیادہ ہو چکا تھا کیے ہوئے، لیکن اس کا علاج اللہ پاک نے تب بتایا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی۔ تو دعا میں سب سے زیادہ طاقت ہے، ہر روز اپنے لیے دعا ضرور مانگیں کہ اللہ ہمیں نظر بد اور کالا جادو سے محفوظ رکھے، اور یاد رکھیں جیسے ہی آپ سونے لگیں تو 3 بار سورہ فلق، سورہ ناس اور سورہ اخلاص، قل هو اللہ، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق، یہ تینوں صورتیں 3 بار پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ پھونک کے پورے جسم پہ پھیر لیں، اور جیسے ہی آپ صبح سو کے اٹھیں تو یہی 3 صورتیں 3 بار پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ پھونک کے پورے جسم پہ پھیر لیں۔ انشاءاللہ کسی بھی لیول کا جادو ہو آپ کا جادو ختم ہو جائے گا۔ ہاں اگر آپ کا جادو نیا ہے تو 1 دن میں ختم ہو جائے گا، اور آپ کا جادو اگر پرانا ہے تو تھوڑا ٹائم لے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر غم مغرق ہز یدی سہل لنا اشقالنا۔ اے مالک و مولا کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل کے ساتھ، اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور علام ہیں، اے مالک و مولا اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک جو ان پر مصائب اور علام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ہم گناہگار سیاہکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں، اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما۔ اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق ارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔